बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं टीम हक़ाइक़ की माह रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन। नाज़रीन किराम, क़ुरआन मजीद वो अज़मतों वाली किताब, वो बुलंदियों वाली किताब, वो रफ़ातों वाली किताब, वो बुलंदियों वाली किताब, वो मकाम वाली किताब, वो ऐसी किताब जो उससे जुड़ जाता है उसको भी आला मुकाम देती है, जो उसको पढ़ता है उसको भी आला मुकाम देती है, जो उसको सीने में महफूज करता है उसको भी आला मुकाम देती है। जी हाँ नाज़रीन किराम, रमज़ानुल मुबारक के अंदर इस किताब करीम को अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाया और इसी किताब के हवाले से, इसी कुरान के हवाले से आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है लाइन पर मोहतरम आस एकेडमी से मुफ्ती अब्दुल्ला साहब। हम उनको अपने प्रोग्राम के अंदर वेलकम भी करते हैं और मुफ्ती अब्दुल्ला साहब से हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे, मोहतरम मुफ्ती अब्दुल्ला साहब ये बताइएगा तो कुरान मजीद और रमज़ान की क्या मुनासबत है, इनका क्या ताल्लुक है, इनका आपस में क्या निस्बत है, इसके हवाले से ज़रा हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। जो आपने सवाल किया है कि रमज़ान और क़ुरआन, इस मुनासबत से ये अर्ज़ करना है कि रमज़ान को क़ुरान के साथ और क़ुरान को रमज़ान के साथ एक ख़ुसूसी मुनासबत है, जिसका अंदाज़ा हमें उस हदीस पाक से होता है कि जिसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरान पाक का दौर करने के लिए रमज़ान मुबारक में तशरीफ़ लाया करते थे। और अल्लाह ताला ने इस आयत में भी इस बात की तख़सीस फरमा दी, इस बात की अहमियत को वाज़ेह कर दिया कि रमज़ानुल मुबारक वो बरकतों वाला महीना है जिसमें कुरान पाक को उतारा गया है, जिसमें कुरान पाक का नुज़ूल हुआ है, जिसमें कुरान पाक को अल्लाह ताला लौह महफूज से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना अतहर पर उतारा करते थे। इसलिए कुरान को रमज़ानुल मुबारक के साथ और रमज़ानुल मुबारक को कुरान के साथ एक ख़ास मुनासबत है। इसलिए जैसे रमज़ानुल मुबारक का अजर व सवाब है, उसी हिसाब से कुरान पाक के पढ़ने का अजर व सवाब भी है। मैं आपकी वसातत से यहाँ पर एक अहम नुक्ता अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर हम गौर करें तो ये दोनों ही अमल, कुरान पाक की तिलावत और रमज़ानुल मुबारक का महीना, ये दोनों अमल अल्लाह के यहाँ एक ख़ास अहमियत रखते हैं। शायद हमने कभी गौर नहीं किया कि रमज़ानुल मुबारक के हवाले से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस क़ुदसी है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, कि रोज़ा वो मेरे लिए है और मैं ही उसका बदला दूंगा। तो ये बदला कैसा है ये अल्लाह ताला ही जानते हैं कि वो बदला कितना होगा, उस बदले का मेयार क्या होगा, वो किस आला दर्जे का बदला होगा। और उधर से अगर कुरान पाक को देखा जाए तो कुरान पाक के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि तुम में से सबसे बेहतर वो लोग हैं, बेहतरीन वो लोग हैं जो कुरान पाक को सीखते हैं और दूसरों को सिखाते हैं। तो इधर से रोज़ादार के बारे में और आपके इल्म में होगा कि बहुत सारे मुहद्दिसीन ने इसको अस्सौमु ली व अना उज्ज़ा बिही भी पढ़ा है। मतलब क्या है कि रोज़ा अल्लाह फरमाते हैं रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसका बदल हूँ। और उधर से कुरान की मुनासबत से भी ज़िक्र फरमाया कि ये कलामुल्लाह है, ये अल्लाह की ज़ुबान मुबारक से निकला हुआ कलाम है। जिधर इधर से कुरान पाक की एक आला शान है और उधर से रमज़ानुल मुबारक की एक आला शान है। इन दोनों को जोड़कर, इन दोनों को मिलाकर इनको एक खुसूसियत का हामिल कर दिया गया। यहाँ पर इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ताला का एक कौल मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ताला के बारे में आता है कि उन्होंने ख्वाब में अल्लाह ताला की ज़ियारत की। रिवायात में आता है, तारीख़ में लिखा है कि सैयदना इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ताला को बकसरत अल्लाह ताला की ज़ियारत हुआ करती थी। तो उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज़ की
کہ یا باری تعالی کون سی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ کا قرب زیادہ ہو سکتا ہے، کون سی ایسی چیز ہے، کون سا ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے آپ کا قرب ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت ہے۔ اگلا جو سوال ہے تو وہ بڑا ہی قابل غور ہے اور بڑا دلچسپ سوال ہے۔ انہوں نے خواب میں اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ یا باری تعالیٰ قرآن پاک کی تلاوت، قرآن پاک کو پڑھنا آپ کے قرب کا ذریعہ بنتا ہے۔ الفاظ موجود ہیں بفہم او بلا فہم، وہ سمجھ کر پڑھے جائیں یا بغیر سمجھے پڑھے جائیں۔ تو جواب لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو القاء ہوا، خواب میں یہ جو جواب آیا کہ بفہم او بلا فہم، چاہے کوئی انسان قرآن کو سمجھ کر پڑھے یا اس کو بغیر سمجھے پڑھے، یہ اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ اگرچہ قرآن کا ایک حق ہمارے اوپر یہ ہے کہ قرآن کو اصل مقصد تو یہ ہے کہ اس کو سمجھ کر پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں کیا بیان کیا ہے، کیا مطالب ہیں، کیا معانی ہیں، کیا مفاہیم ہیں، ان سب چیزوں پر ہمیں غور کرنا ضروری ہے۔ لیکن قرآن پاک کا پڑھنا چاہے وہ بغیر سمجھے کے ہو، وہ بھی فائدے سے خالی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ بنتا ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ اس سے بڑھ کر کیا بات ہو سکتی ہے کہ فقہاء نے، علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص قرآن پاک کو پڑھنا نہیں جانتا، صرف وہ قرآن پاک کو کھولتا ہے، سامنے رکھتا ہے اور قرآن پاک کو کھول کر وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی آہوزاری، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا اس محبت کو ظاہر کرتا ہے، اپنے اس پیار کو ظاہر کرتا ہے کہ میری اس کتاب کے ساتھ یہ محبت ہے، تو قرآن پاک کو دیکھنا بھی اس کے لیے ثواب کا باعث بنے گا۔ تو قرآن اور رمضان کی آپس میں ایک خاص مناسبت ہے۔ جہاں رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کے قرب کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اسی انداز سے قرآن پاک بھی اللہ تعالیٰ کے قرب کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ نے بات کی رمضان المبارک اور قرآن مجید کی نسبت ہے، قرآن مجید کا تعلق ہے، قرآن مجید کا اور رمضان المبارک کا ایک گہرا ربط اور تعلق ہے، اور کیا اسی کے ساتھ ساتھ مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ رمضان المبارک کا جس طرح سے ایک تعلق ہے قرآن مجید کے ساتھ، اور جس طرح سے قرآن مجید کے آداب ہیں، اس کو پڑھنے کے آداب ہیں، اس کو چھونے کے آداب ہیں، اس کو دیکھنے کے آداب ہیں، اس کو یاد کرنے کے آداب ہیں، کیا اسی طریقہ پر رمضان المبارک کے بھی آداب بیان فرمائے ہیں؟ باقی جو آپ نے یہ سوال کیا حماد بھائی، بہت اچھا سوال ہے، اس کو بھی ہمیں جاننا چاہیے۔ جہاں تک میری اس میں اسٹڈی ہے، میں نے ریسرچ کیا ہے، تو قرآن اور رمضان کی آپس میں مناسبت ہے۔ ان مناسبتوں میں سے میں آخری ایک مناسبت آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جیسے قرآن پاک کے کچھ آداب ہیں، قرآن پاک کو کے بارے میں کہا گیا کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ اسے بے وضو نہیں بندہ چھو سکتا، بے وضو بندہ قرآن پاک کو نہیں پکڑ سکتا، نہیں اٹھا سکتا، اسے نہیں پڑھ سکتا، حالت جنابت میں انسان اسے نہیں پڑھ سکتا۔ تو یہ قرآن کے آداب ہیں کئی سارے، اور بہتر یہ ہے کہ انسان خوشبو لگا کر، اچھے کپڑے پہن کر اور صاف ستھرے کپڑے پہن کر قرآن پاک کو پڑھے اور اس کی تلاوت کرے۔ اسی طرح جیسے قرآن کے آداب ہیں، اسی طرح ہی رمضان المبارک کے روزے کے بھی آداب ہیں۔ یہ بھی ان دونوں کے درمیان میں ایک بہت بڑی مناسبت ہے۔ جیسے قرآن کے آداب، اسی طرح رمضان المبارک کے آداب۔ اب رمضان المبارک کے آداب کیا ہیں کہ انسان گالی گلوچ سے بچے، کسی کو برا بھلا کہنے سے بچے، کوئی اپنی زبان سے گندا لفظ نہ نکالے، اپنی آنکھوں سے کچھ برا نہ دیکھے، اپنے آپ کو بہت ساری چیزوں سے محفوظ کر کر رکھے۔ اور آپ اندازہ کریں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے بارے میں جو ان آداب کا خیال رکھتا ہے، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ثواب کا بھی ارشاد فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس بندے نے روزہ رکھا رمضان المبارک کا ایمان اور ثواب کی نیت سے، تو اس کے پچھلے سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔ اور اگر بالفرض کوئی شخص ان آداب کا خیال نہیں رکھتا تو ان کے بارے میں وعید بھی وارد ہوئی ہے۔ مشکاۃ شریف کے اندر حدیث پاک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کم من صائم لیس له من صیامہ الا الظما، کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں کہ ان کو روزے میں سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، حالانکہ وہ صبح سے لے کر شام تک
भूखे और प्यासे रह रहे होते हैं, लेकिन उन्हें सिवाय भूख और प्यास के कुछ भी हासिल नहीं होता। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे कुरान के आदाब हैं, उसी अंदाज से रमज़ान मुबारक के आदाब हैं। तो ये वो आपके सवाल का जवाब है कि रमज़ान और कुरान में आपस में मुनासबत क्या है। तो ये उन दोनों के दरमियान में मुनासबत है। बहुत सारी चीज़ों के अंदर आपस में मुश्तरका चीज़ें हैं जो रमज़ान और कुरान के अंदर पाई जाती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन किराम, जिस तरह से आज के प्रोग्राम में आपने जाने रमज़ानुल मुबारक और कुरान मजीद का ताल्लुक़ क्या है, कुरान मजीद और रमज़ानुल मुबारक की निस्बत क्या है, इस हवाले से आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे मुफ्ती अब्दुल्ला साहब, जो कि आस अकेडमी से जिनका ताल्लुक़ है। हम उनका एक बार फिर शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लेकर आए। और इसी के साथ अपने नाजरीन से भी इजाज़त चाहेंगे और उम्मीद रखते हैं कि हमारे नाजरीन भी कुरान मजीद की तिलावत और रमज़ान मुबारक का एहतराम, इन दोनों को मलहूज़ खातिर रखते हुए इस चीज़ का खूब एहतमाम करेंगे। आइंदा तक के लिए